Last session में हमने we discussed about how a person progresses over time. अपनी जिंदगी में हमारी जो progression होती है from एक reason होता है हमारा motive काम करने का, उससे उठ के फिर हम एक दूसरे और फिर एक तीसरे रीजन पे आते हैं। और मैंने ये भी गुजारिश की थी कि ये इससे आगे भी है एक स्टेज, लेकिन वो मोटिव नहीं चेंज होता इतना जितना वो अंडरस्टैंडिंग दूसरों के हवाले से चेंज होती है। हम जिस वक्त प्रिंसिपल सेंटर्ड होते हैं, ये जो तीसरी स्टेज हमने उस वक्त देखी थी, तो उस मौके पर हम जनरली जब अपने प्रिंसिपल्स पे काम कर रहे होते हैं तो जो उन प्रिंसिपल्स को नहीं समझता उसके बारे में हमारी एक राय और एक जजमेंट पैदा होनी शुरू हो जाती है कि ये ठीक नहीं कर रहा। जो इससे अगली स्टेज है उसमें असल में ज्यादा इम्पोर्टेंट ये हो जाता है कि हम उसकी भी कंस्ट्रक्शन को समझें। ये एक अलग मौजू है पूरे का पूरा, कंस्ट्रक्शन से क्या मुराद है, इसको हम थोड़ा सा आज ज़ेर बहस भी लाएंगे इंशाल्लाह। आज जो हम इस सिलसिले में एक अगली बात करने लगे हैं वो ये है कि हमारा जो फेथ है वो कैसे हमें मोटिव प्रोवाइड करता है टू डू द राइट थिंग। ये हमारा आज का टॉपिक है। इसमें हम जो आज गुफ्तगू करेंगे वो प्राइमरीली फेथ से रिलेटेड एक जनरल बातचीत मैं आपके साथ करूंगा। इसके बाद आई विल टॉक अबाउट ब्रीफली आई विल टॉक अबाउट मुस्लिम फेथ, और मुस्लिम फेथ में भी सबसे इम्पोर्टेंट चीज जो है, जैसा कि आप जानते हैं, खुदा के ऊपर ईमान, क्योंकि बाकी सारे ईमानियात के जो एस्पेक्ट्स हैं वो असल में इसी से निकलते हैं। तो वंस वी हैव कंप्लीटेड दैट, तो आई विल एंड टुडेज सेशन विद अ वेरी स्पेसिफिक क्वेश्चन फॉर यू। आप लोगों के लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है जो मैं चाहूंगा कि आप इस पे गौर करके नेक्स्ट टाइम आए। फिर जब मैं आपके साथ अपनी कंस्ट्रक्शन को शेयर करूंगा तो उस पर आपको एक अच्छी गुफ्तगू करने का, अपने साथ कंपेयर करने का, उसको देखने का, इस तरह से मुझे भी लर्न करने का, और आप खुद भी इसमें यू विल बी इन अ बेटर पोजीशन टू लर्न। हम शुरू करते हैं जी अल्लाह का नाम लेके। फेथ एज अ मोटिव टू डू द राइट थिंग, ये हमारा आज का टॉपिक है। इसमें जो हम सबसे पहली बात मैं आपके साथ करने लगा हूँ वो शायद थोड़ी सी अजनबी महसूस हो आपको, वो ये है कि फेथ के बारे में ये समझ लेना कि फेथ असल में होता क्या है। हमारी जो कंस्ट्रक्शन है रियलिटी, द वे वी आर कंस्ट्रक्टिंग रियलिटी, द वे वी आर मेकिंग मीनिंग ऑफ रियलिटी, ये है असल में हमारा फेथ। हमारा फेथ ऐसा नहीं है कि हमने कहीं पे लिख के रख दिया है या हमें वो बचपन में किसी ने बताया था कि ये चीजें मान लो तो उससे वो फेथ डेवलप हो गया। फेथ एक लिविंग रियलिटी है, उसकी रोशनी में आप चीजें अगर नहीं देख रहे हैं तो फिर वो एक लिखी हुई चीज भी हो सकती है, वो एक बोली जाने वाली चीज भी हो सकती है, लेकिन उसका आपकी जिंदगी से एज सच कोई ताल्लुक नहीं है। टिल द टाइम दैट इट बिकम्स अ लिविंग रियलिटी, फेथ इज डॉर्मेंट इन योर लाइफ। कोई अगर आपसे पूछता है कि आपका मजहब क्या है तो हो सकता है आप बता भी देते होंगे, ये इस घर में पैदा हुए हैं आप, इस वजह से आप इसी की ट्रेडिशन में खड़े हैं। लेकिन हाउ आर यू इंटरप्रेटिंग इसको, एक एक दो मिसालों से समझ लें। थिंक अबाउट सम थिंग्स दैट हैव हैपेंड रिसेंटली, हाउ हैव यू कंस्ट्रक्टेड देम। मिसाल के तौर पर किसी ने आपके साथ कोई ज्यादती कर दी है, कोई फैसला गलत कर दिया है, आपकी ऑर्गेनाइजेशन में आपको सुपरसीड कर दिया है किसी ने, और बेइंसाफी समझते हैं आप उसको। तो दिस इज, ये कोई भी वाक्य है, कोई अच्छा वाक्य हो गया, समथिंग गुड हैज हैपेंड इन द प्रीवियस फ्यू डेज, तो उसको भी देखिए कि क्या आप उसको कैसे, अगर किसी को बयान करें तो कैसे बयान करेंगे। डज इट हैव अ कंस्ट्रक्शन जो कि आपके फेथ पे असर डाल रही है या फेथ से निकल रही है, या वो कंस्ट्रक्शन फेथ से बिल्कुल आ रही है, यानी मिसाल के तौर पर जो भी आपके फेथ के एलिमेंट्स हैं वो उस पर कोई असरअंदाज हो रही हैं। मैंने पिछले दिनों अपने एक दोस्त से बात करते हुए ये कहा था, गुजारिश की थी, हमको इस पे बहुत गौर करना चाहिए कि कल का दिन जो हमने गुजारा है इसमें क्या चीजें ऐसी हुई हैं कि जो अगर मेरा फेथ ना होता तो डिफरेंट होती। क्योंकि अगर कोई ऐसी चीज नहीं है तो फिर ये समझ लें इस वक्त जिंदगी में आपके फेथ होने या ना होने से कोई फर्क नहीं पड़ रहा। मेरी जिंदगी में अगर मेरे फेथ के होने या ना होने से कोई फर्क नहीं पड़ रहा तो इसका मतलब ये है कि फिर वो फेथ रिडंडेंट है, उसकी जरूरत नहीं है। अगर तो वो फर्क सिर्फ इस तरह पड़ रहा है, मिसाल के तौर पर कि मैं मस्जिद चला जाता हूँ, वक्त पे नमाज पढ़ लेता हूँ, अच्छी तरह से एहतियात से नमाज में कोशिश करता हूँ कि तवज्जो रहे, तो असल में वो मेरी जिंदगी से पार्टली रिलेटेड है। कुछ चीजें उससे रिलेटेड हैं, कुछ चीजें फेथ से निकल रही हैं, कुछ चीजें जो हैं वो फेथ से नहीं निकल रही। सो हाउ इज इट दैट यू आर कंस्ट्रक्टिंग योर लाइफ। अगर आप अपनी जिंदगी के कल का दिन अगर बयान करें
اپنے ہاتھ سے لکھیں یا اس کو کسی سے بول کے بیان کریں, تو ہاؤ ول یو کنسٹرکٹ دیٹ ڈے. یہ ہے جو کہ اصل میں آپ کا فیتھ ہے پریکٹیکلی. دس از مائی اوپینین. میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں جی کہ یہ فیتھ کے بارے میں ایک یونیورسل ڈیفینیشن ہے یا ہم کوئی اس طرح کی بات کر رہے ہوں کہ ہم اس کو ڈیفینیشن ایک یونیورسل بنانے کی کوشش کر رہے ہیں. دس از دا وے آئی سی اٹ. اینڈ اف اٹ از ناٹ ہیپننگ دس وے, تو پھر یہ فیتھ اصل میں ایک بولی جانے والی چیز ہے. ہمیں پتہ ہے کہ اگر آپ میرے سے پوچھیں گے ابھی کہ میں کتنے خدا مانتا ہوں, تو مجھے معلوم ہے کہ کیا جواب ایکسپیکٹڈ ہے میرے سے اور مجھے کیا جواب دینا چاہیے. میں اس کے حساب سے جواب دے دوں گا, اور میرے ٹینٹس آف فیتھ کیا کیا ہیں وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کر دوں گا. بیکاز آئی نو آئی ہیو گرون اپ جنرلی ود دس ان دا سیم سوسائٹی ایز یو ڈیڈ. اور ہم یہ جانتے ہیں کہ یہاں پر فیتھ جو ہے یہ ایک انہیریٹڈ ریالٹی کے طور پر ٹرانسمٹ ہوتا ہے. یہ بات کہ اس کا زندگی سے بھی کوئی تعلق ہوتا ہے, اس پر ہم نے بہت لمبے عرصے تک شاید غور بھی نہیں کیا ہوتا. تو میں اصل میں یہ بات عرض کر رہا ہوں کہ جب آپ کی یہ ریالٹی کی کنسٹرکشن فیتھ بنے گی, تو پھر یہ لازماً آپ کے کاموں کے کرنے نہ کرنے کے اوپر موٹیویشن میں فرق ڈالے گی. یہ کس طرح ڈالتی ہے فرق؟ کیا یہ اس کا مطلب یہ ہے کہ میں اب جو بھی اچھا کام کروں گا وہ خدا کی ریوارڈ کی چاہت میں کروں گا یا اس کی پنشمنٹ سے اوائڈنس میں کروں گا؟ یہ کیا چیز فرق ڈالتی ہے؟ یہ ہے اصل میں وہ فیتھ کی ایکسپلینیشن. یعنی وہ جس طرح کا فیتھ ہوگا اور جو آپ کی کنسٹرکشن پہ وہ فرق ڈال رہا ہے, اسی سے آپ کے اندر وہ موٹیویشن پیدا ہوتی ہے. وہ موٹیویشن جو کہ آپ کو ٹھیک یا غلط میں تمیز کرنے اور اس کو اپنی زندگی میں اپنانے کے لیے انسپریشن دیتی ہے. میں یہاں پر ایک چیز جو چاہتا ہوں کہ ہم اس کو کلیئرلی دیکھیں, وہ یہ ہے کہ دیر آر 3 میجر پاسبل کنسٹرکشنز آف لائف ایونٹس. آپ کو جس طرح میں نے گزارش کی, آپ اگر اس کو اپنی کوئی ڈائری لکھتے ہوئے کسی لائف انسیڈنٹ کو, لائف ایونٹ کو بیان کریں گے, تو اس کے 3 پاسبل کنسٹرکشنز ہو سکتی ہیں. ایک کنسٹرکشن جو ہے وہ ہے گاڈ لیس رینڈم کنسٹرکشن, جس میں کہ اللہ تعالیٰ ایک کریٹر کی ہستی کوئی رول پلے نہیں کر رہی. یہ دنیا شاید آپ سے آپ وجود میں آ گئی ہے, اس کے اندر ہونے والی چیزیں آپ سے آپ ہو رہی ہیں, اس میں کوئی پرپز نہیں ہوتا. اس کو بیان بھی کیا جاتا ہے کہ جو بھی کچھ ہو رہا ہے ہمارے ساتھ ہمارے آس پاس, اس میں نہ تو پرپز ڈھونڈنے کی ضرورت ہے نہ پرپز کو کنسٹرکٹ کرنے کی ضرورت ہے, یہ بس رینڈم ہے. تو ایک کنسٹرکشن تو یہ ہے. دوسری کنسٹرکشن اس سلسلے میں جو کی جاتی ہے عام طور پہ, وہ آپ اس سے شاید اپنے ارد گرد دیکھ سکیں گے کہ بہت زیادہ عام ہے. یہ بھی رینڈم کنسٹرکشن ہے, لیکن اس میں گاڈ ایز اے کریٹر مانا جاتا ہے. وی ڈو ایگری. مثال کے طور پر ہم بعض زندگی کے واقعات میں, بعض زندگی کے معاملات میں خدا کو ایکٹیو بھی دیکھتے ہیں. اگر کچھ فوت ہو جاتا ہے تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ اللہ کے پاس چلا گیا, سمجھتے ہیں, اور پھر اس کے لیے جو کچھ کر سکتے ہیں کہ اب وہ فوت ہو گیا تو اس کے لیے ہم کیا کر سکتے ہیں, کیونکہ وہ تو اللہ کے پاس چلا گیا, تو یہ کر سکتے ہیں. اس میں ہم اس دنیا, اس پوری زندگی کا آغاز جو ہے اس کو خدا سے مانتے ہیں. یہ جو دوسری پاسبل کنسٹرکشن ہے, اس میں ہم یہ مانتے ہیں کہ یہ جو پوری کی پوری کائنات ہے یہ ایک خالق نے تخلیق کی ہے. پہلی میں اصل میں ہم اس کے بارے میں بھی کوئی یقینی بات نہیں کرتے. ہم سمجھتے ہیں کہ بس یہ ہمیشہ سے تھی, ہمیشہ شاید رہے گی. یہاں پہ ہونے والے واقعات رینڈملی ہو رہے ہیں. یہ جو دوسرا ایسپیکٹ ہے کہ واقعات رینڈم ہو رہے ہیں, یہ دوسری اس پاسبل کنسٹرکشن میں بھی پایا جاتا ہے کہ واقعات تو رینڈم ہے. کسی نے اگر زیادتی کر دی ہے تو وہ صرف اس لیے کر دی کیونکہ اس کے پاس موقع تھا میرے ساتھ زیادتی کرنے کا, اور میرے ساتھ زیادتی ہو گئی ہے. اب میں اگر مجھے موقع ملتا ہے تو آئی کین گیٹ بیک ایٹ ہم, اور آئی کین گیٹ ایون ود ہم. میں اس سے بات چیت کر سکتا ہوں, اس سے بدلہ لے سکتا ہوں, یہ سب کچھ کر سکتا ہوں. یہ کیونکہ زندگی میں اصل میں جو کچھ ہو رہا ہے وہ میرے ساتھ یا تو انوائرمنٹ کچھ کر رہی ہے, اور یا میں انوائرمنٹ کے ساتھ کچھ کر رہا ہوں. کچھ چیزیں میرے کرنے کا کانسیکوینس بھی ہو سکتی ہیں جو کہ نیچرل پروسیسز میں ہو جاتے ہیں. لیکن یہ بات کہ اوور آل کوئی اس کا مقصد ہے, اوور آل کوئی اس کا پرپز ہے, کوئی کنٹرول کر رہا ہے, کوئی وزڈم کے ساتھ اس کو چلا رہا ہے, یہ کوئی ضروری نہیں. تھنگز آر جسٹ ہیپننگ. اور تیسری کنسٹرکشن وہ ہے کہ جس کو میں ان الفاظ میں بیان کرتا ہوں کہ یہ ایک پرپزفل کنسٹرکشن ود گاڈ ایز دی ایکٹیو کنٹرولر. پرپزفل کنسٹرکشن کا مطلب ہے کہ یہاں پر کچھ بھی ایسا نہیں ہو رہا. میرے ساتھ اگر کچھ ہو رہا ہے تو اس میں بھی کسی کے ساتھ کچھ ہو رہا ہے, کوئی اگر تکلیف میں ہے, کوئی خوشی میں ہے, کوئی خوشحال ہے, کسی میں مشکل پڑ گئی ہے, تو یہ سب کچھ جو ہو رہا ہے یہ اصل میں
خدا کی طرف سے ایک پرپزفل ایونٹ ہو رہا ہے اور خدا اس کو کنٹرول کرتا ہے. یہ جو ایسپیکٹ ہے، میں چونکہ ظاہر ہے کہ آپ یہ سمجھ ہی سکتے ہیں کہ میں اس تیسری کنسٹرکشن کو مانتا ہوں، اور میرا یہ خیال ہے کہ اگرچہ ایسا پاسبل ہے کہ آپ میں سے بعض لوگوں کی یہ رائے ہو دوسرے لیول پہ، اور یہ کیوں ہوتا ہے؟ کیونکہ بالعموم ہم اس کے بارے میں کانشیس نہیں ہوتے. زندگی میں جو ایونٹس ہو رہے ہوتے ہیں، ہم ان کی ایونٹس میں جو سورس بن رہی ہوتی ہے ادھر تک رک جاتے ہیں. سورس سے میری مراد ہے کہ اگر کسی شخص نے، ابھی ہم نے مثال دی، آپ کو اگر آرگنائزیشنلی سپرسیڈ کر دیا گیا ہے تو آپ اس زیادتی کی سورس جو ہے وہ اپنے باس کو سمجھ سکتے ہیں اور ادھر بات ختم کر سکتے ہیں. اور یہ کیوں ہوا ہے آپ کے ساتھ؟ اس کی کوئی وجہ ہونی ضروری. یہ رینڈم کنسٹرکشن ہے with God as the creator. لیکن پرپزفل کنسٹرکشن یہ ہے کہ میرے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے اس میں خدا کا ہاتھ ہے. Now, I'm not going into detail at this time کیونکہ یہ ظاہر ہے کہ میں چاہتا ہوں کہ اسی سوال پر ہم اینڈ کریں اس گفتگو کو جو آج ہم مختصر سے کریں گے. اور میں اگلے ہفتے پھر آپ کو اپنی جو کنسٹرکشن ہے وہ آپ کے کریٹیکل انالیسس کے لیے پریزنٹ بھی کر دوں گا کہ میں اس کو کس طرح سے دیکھتا ہوں. اور اس میں چاہوں گا کہ آپ لوگ ایکٹیولی پارٹیسپیٹ کریں اور جو آپ کے سوالات ہوں وہ سامنے بھی رکھیں، جو اعتراضات ہوں وہ بھی سامنے رکھیں. یہ پرپزفل کنسٹرکشن وتھ گاڈ ایز دا ایکٹیو کنٹرولر جو ہے، اگر اس کو سمجھنا ہے تو پھر ہم کو چند چیزیں خدا کے بارے میں بھی سمجھ لینی چاہیے. یہ بڑی بیسک چیزیں ہیں، میں یہاں پہ کوئی مذہب پہ لیکچر نہیں دوں گا، لیکن خدا کے بارے میں کچھ چیزیں جو ہیں وہ جو مسلم فیتھ کا حصہ ہیں، اکثر چیزیں ان میں یونیورسل بھی ہو سکتی ہیں. لیکن بہرحال چونکہ میں نے اس کو جس جگہ سے ڈرائیو کی ہے وہ مسلم فیتھ کے اندر قرآن مجید ہے، جس کو کہ ہم اللہ کی کتاب سمجھتے ہیں، اس وجہ سے میں اس کو مسلم فیتھ کا حصہ سمجھتا ہوں یا اسلامک فیتھ کا حصہ سمجھتا ہوں. یہ جو اس کا بیسک ٹینٹ جو ہے اسلامک فیتھ کا، وہ ظاہر ہے کہ فیتھ ان گاڈ ہے. اینڈ ایوری تھنگ ایلس جو ہمیں ماننے کو کہا جاتا ہے وہ اصل میں خدا سے ریلیٹڈ ہے. پیغمبروں پر ایمان، آخرت پر ایمان، کتابوں پر ایمان، یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ اب خدا سے ریلیٹ کرتی جائیں گی. تو بیسک جو ٹینٹ ہے وہ تو خدا پر ایمان ہے. تو خدا پر ایمان کے حوالے سے چند چیزیں آپ سے میں آج گزارش کروں گا اور اس کے بعد ایک سوال پہ اس کا خاتمہ کروں گا. یہاں پر جو اصل چیز ہے وہ یہ کہ ہمارے پاس جو خدا کا تعارف ہے وہ ایٹریبیوٹیو ہے، کوالٹیٹیو تعارف ہے. سب سے پہلی چیز یہ کہ وی ڈو ناٹ ہیو اے فزیکل انٹروڈکشن ٹو گاڈ. ہمیں خدا کے بارے میں کوئی فزیکل انٹروڈکشن نہیں دیا گیا. خدا کس مٹیریل کا بنا ہوا ہے، کس طرح سے بنا ہوا ہے، یہ نہیں بتایا گیا. اور بنا ہوا ہے خود یہی بات جو ہے یہ اصل میں خدا کے اس پورے کانسیپٹ کو وہ نفی کر دیتی. دوسری بات یہ کہ وی آر ٹولڈ دیٹ گاڈ از ان لائک اینی تھنگ ایلس. کوئی بھی چیز اس جیسی نہیں ہے. Therefore, we cannot try to comprehend God's physical qualities even through analogy. ہم analogy draw بھی نہیں کر سکتے کسی چیز کے بارے میں because قرآن مجید دو ٹوک الفاظ میں یہ کہتا ہے کہ لیسا کمثلہ شیء، اس جیسی کوئی چیز ہے ہی نہیں، اس سے ملتی جلتی بھی کوئی چیز نہیں. انسان کے پاس چیزوں کو امیجن کرنے کے بھی کچھ راستے ہیں. ہم نے ہو سکتا ہے ایک چیز نہ دیکھی ہو، لیکن اگر آپ سے یہ کہا جائے، میں اس کی مثال دیتا ہوں اباؤٹ یونیکارن. یونیکارن جو ہے یہ ایک امیجنری جانور ہے کہ جس کو جب ہم ایکسپلین کرتے ہیں تو انالوجی کے ذریعے سے کرتے ہیں. ہمارے پاس چیزوں کو سمجھنے کے، چیزوں کا امیج کریٹ کرنے کے دو کلیئر ذرائع. ایک یہ ہے کہ چیزیں ہماری سینسز میں آ جائیں اور پھر ہم ان کا امیج اپنے ذہن میں سٹور کر لیں. اور ایک دوسرا طریقہ یہ ہے کہ کوئی چیز ہم نے آج تک دیکھی نہیں ہے، لیکن اگر آپ کی دیکھی ہوئی چیزوں کے حوالے سے ایکسپلین کیا جائے تو انالوجی کے تھرو بھی آپ ایک چیز کو امیجن کر سکتے ہیں. یہ اس طرح سے ہوتا ہے مثال کے طور پر کہ اگر کوئی آپ کو یہ ایکسپلین کرنا چاہے کہ یونیکارن کیا ہوتا ہے تو وہ آپ کو اس طرح ایکسپلین کرے گا کہ ایک گھوڑا نما یا گدھا نما ایک جانور ہے کہ جس کے سر پہ ایک سینگ ہے اور اس کے پر بھی ہوتے ہیں. دیکھیے اب کیا کیا ہے، آپ گدھا یا گھوڑا اس کو جانتے ہیں، جانور کو جانتے ہیں، سینگ کو جانتے ہیں، پروں کو جانتے ہیں. اس کے بعد اب آپ کے ذہن میں ایک کلیئر پکچر بن سکتی ہے اس کی کہ جو میں نے ابھی ایکسپلین کیا. تو ہم کئی دفعہ چیزوں کو انالوجی سے بھی سمجھ سکتے ہیں. چیزوں جو ہم نے اپنی سینسز میں ہم نے چیزیں دیکھی ہوئی ہیں ان کو کسی دوسری چیز کے ساتھ کمپیئر کر کے بھی سمجھ سکتے ہیں، یہ تھرو انالوجی. اور چونکہ خدا سے ملتی جلتی بھی کوئی چیز یہاں پہ نہیں ہے اس لیے ہم خدا کو انالوجی کے ساتھ بھی نہیں سمجھ سکتے. دیر از نتھنگ جس کے اوپر انالوجی ڈرا کی جائے. تیسری چیز یہ کہ دا قرآن gives an attributive introduction to God. قرآن مجید میں جو خدا کا تعارف کرایا گیا ہے وہ
प्योरली एट्रीब्यूटिव है, और इसका नतीजा ये है कि आवर रिलेशनशिप विद गॉड एंड देयरफॉर आवर कंस्ट्रक्शन ऑफ रियलिटी विल बी बेस्ड ऑन आवर अंडरस्टैंडिंग ऑफ द एट्रीब्यूटिव इंट्रोडक्शन ऑफ गॉड। हमारा जो कुछ भी रिलेशनशिप बनेगा, हमारी जो कुछ भी कंस्ट्रक्शन बनेगी रियलिटी की, वो अब असल में जरूरी है कि उन एट्रीब्यूट्स की रोशनी में बनेगी जो कुरान मजीद में या जो आसमानी सहाइफ में जो एट्रीब्यूट्स बयान हुए हैं, जो कि समझे भी जा सकते हैं। वो वाले एट्रीब्यूट्स हैं, अगर वो बेसिक एट्रीब्यूट्स को ले लिया जाए, जिनका मैं अभी आपके साथ तारुफ करा देता हूँ, तो ये वो वाले एट्रीब्यूट्स हैं कि जिनके बारे में ये कहा जा सकता है कि अगर कोई खुदा हो तो उसके अंदर ये एट्रीब्यूट्स होने चाहिए। वो एट्रीब्यूट्स कौन से हैं? दीज आर 5 बेसिक एट्रीब्यूट्स। The main attributes of God introduced by the Quran are mercy, wisdom, justice, and omniscience and omnipotence. Mercy, wisdom, justice, omniscience and omnipotence. ये जो mercy है, ये आप समझते हैं रहमत, wisdom आप समझते हैं हिकमत, justice अदल, omniscience का मतलब होता है knowing everything, who knows everything, जिससे कोई चीज भी छुपी हुई नहीं है, जो हर चीज जानता है, छुपी हुई जाहिर हर चीज से वाकिफ। और ओमनिपोटेंस का मतलब ये है कि वो हर उस चीज पर कुदरत रखता है जिसको वो करने का फैसला कर ले। ये मैंने जो इसमें क्वालिफिकेशन लगाई है, ये जरूरी है जी। वो वही बात करने का फैसला करता है जो उसकी मर्सी, विजडम, जस्टिस, ओमनिशियंस के मुताबिक होती है, और जब वो फैसला कर लेता है तो वो कर सकता है, उसके आगे कोई रुकावट नहीं हो। इससे वो जो सवालात बात किए जाते हैं कि क्या अल्लाह ताला अपने जैसा एक और खालिक बना सकता है, तो अगर उसकी मर्सी, विजडम, जस्टिस और ओमनिशियंस का तकाजा होगा कि ये बनाना चाहिए तो बना देगा। अल्लाह ताला की ओमनिपोटेंस ये नहीं है कि अल्लाह ताला बस बेधड़क हर काम बगैर सोचे समझे कर सकता है, नहीं, ये मतलब नहीं है। अल्लाह ताला की ये सारी सिफात बैक वक्त पाई जाती है, एंड ऑल दीज वर्क टुगेदर। ये इंपॉर्टेंट है जी। ये जो एट्रीब्यूट्स हैं जिनको मैंने यहाँ पे बिल्कुल ब्रीफली बयान किया, और ये जो पूरी बात आपके साथ कही, अब मेरी जो कंस्ट्रक्शन जिंदगी की बनेगी, whatever construction that I have of my life, of the things happening around me, with me, everything, उसके बारे में जब ये कंस्ट्रक्शन के ये एट्रीब्यूट्स मैं सामने रख लूंगा, तो असल में वो कंस्ट्रक्शन होगी जिसको मैं कह रहा हूं कि वो फेथ है। आप when you remember these attributive introductions जो अल्लाह ताला के करवाए हैं कुरान मजीद में, और मैं जब ये कहता हूँ जी ये बेसिक एट्रीब्यूट्स हैं, तो जनरली तमाम एट्रीब्यूट्स अगर आप गौर कीजिएगा वो इनके तहत ग्रुप किए जा सकते हैं कि अल्लाह ताला जब मामला करते हैं तो इन 5 बेसिक एट्रीब्यूट्स के तहत हो रहा होता है वो मामला। और बाकी एट्रीब्यूट्स भी जो अल्लाह ताला के बयान हुए हैं, जो 99 नाम है, वो अगर आप देखें तो जनरली, आई एम नॉट सेइंग कि हर चीज इसमें आ जाती है, और बाज उनमें से ठीक भी नहीं है कि उनको लिया जाए। अल्लाह ताला के 99 नेम्स जिनको कहा जाता है, वो असल में सारे के सारे कुरान मजीद में मुतारफ कराए भी नहीं गए, तो वर्ब्स के तौर पर आए हैं, लेकिन उससे हमने सिफाती नाम निकाल लिए हैं। ये एक टेक्निकल इशू है, इसके ऊपर हम अगर चाहेंगे तो आप बात कर सकते हैं। ये 5 एट्रीब्यूट्स जो हैं, इनके तहत हम बाकी चीजें ग्रुप कर सकते हैं। मिसाल के तौर पर अल्लाह ताला गफूर है, माफ करने वाला है, ये मर्सी के तहत और जस्टिस के तहत दोनों में अगर जब कॉम्बिनेशन बनेगा तो लाया जा सकता है। इसी तरह अल्लाह ताला जब मामला करते हैं तो लोगों को उठाते भी हैं और लोगों को पस्ती में भी मुब्तला करते हैं। ये उनकी विजडम और जस्टिस का तकाजा हो सकता है जी। ये कोई अलग से एट्रीब्यूट्स एज सच नहीं है। अल्लाह ताला कंट्रोल रखते हैं, हर चीज पर कंट्रोल रखते हैं, ये उनकी ओमनिपोटेंस है। ये हमारा एक बेसिक तारुफ है अल्लाह ताला की जात का। जब आप इसको समझ लें तो फिर एक इंपॉर्टेंट चीज ये है जिसको मैं चाहता हूं कि आप लोगों के सामने रखा जाए और आप इस पर थोड़ा सा सीरियसली वर्किंग करें, यानी मेक इट अ पार्ट ऑफ योर डिलिबरेशन ड्यूरिंग दिस वीक। आपने कोशिश करनी है कि जो कुछ हो रहा है उसमें कोशिश करें कि अल्लाह ताला के हाथ को देखने की कोशिश करें, तो फिर आपकी कंस्ट्रक्शन क्या बनती है। ये जो कंस्ट्रक्शन जो बनती है वो मैं असल में आपके साथ शेयर करूंगा। आज की बात सिर्फ इतनी है कि हम इसको समझ लें और अपने जहनों में उस कंस्ट्रक्शन को क्लियर करने की कोशिश करें। ये जरूरी नहीं है कि मेरी और आपकी कंस्ट्रक्शन एक जैसी हो, लेकिन जब वो इस इंफॉर्मेशन पे बेस करेगी तो वो कंस्ट्रक्शन में खुदा शामिल होना शुरू हो जाएगा। और ये है जिसको मैं कह रहा हूं कि फेथ है। और जब मैं आपके साथ अपनी कंस्ट्रक्शन नेक्स्ट वीक शेयर करूंगा
कंस्ट्रक्शन ऑफ रियलिटी का मतलब ये है कि मैं किस तरह से, हाउ डू आई क्रिएट मीनिंग, मैं उसको क्या मतलब दे रहा हूँ, जो कुछ हो रहा है उसको क्या मीनिंग दे रहा हूँ. दिस इज माई कंस्ट्रक्शन ऑफ रियलिटी. जब हम ये शेयर करेंगे नेक्स्ट वीक, तो उससे आपको उसका रिलेशनशिप जो है कि why is faith in my view one of the biggest motivators to live a principle centered life. ये अंदर की आवाज भी है, और ये उस परवरदिगार की, उस बनाने वाले उस खालिक की पहचानने के बाद उसका एक तकाजा भी है कि मैंने उस जिंदगी को गुजारना है कि जो प्रिंसिपल सेंटर्ड हो, ना कि दूसरों की बेसिस पर मैं अपनी जिंदगी को फ्रेम करूंगा. ये आज का हमारा टॉपिक है जी. एंड फ्रॉम हियर ऑन मैं ये चाहूंगा कि आज के लिए वी कैन स्टॉप हियर, बट प्लीज नोट दिस क्वेश्चन डाउन कि आपकी कंस्ट्रक्शन ऑफ रियलिटी इन द लाइट ऑफ दीज फैक्ट्स व्हिच आई हैव जस्ट गिवन यू, आपकी कंस्ट्रक्शन ऑफ रियलिटी क्या बनती है.